अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहम्दु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ दोस्तों, मैं हूं प्रोफेसर तनवीर सादिक, अपने चैनल इन्फोटेली से आपसे बातचीत कर रहा हूं। कानून क्या है? किसी माशरे के अफराद को नज़्म ज़ब्त में रखना, उन्हें एक दूसरे के इस्तेहसाल से निजात दिलाना, माशरे में अच्छी ज़िंदगी गुजारने के काबिल करना। इस मकसद के लिए अफराद उस माशरे के मिलजुल कर कुछ ज़ाब्ते बनाते हैं। ये ज़ाब्ता कानून कहलाता है, या सादा लफ्ज़ों में कानून उस ज़ाब्ते का नाम है जो किसी माशरे को सही राह पर चलने की राह दिखाता है, चलने की तौफीक देता है, जिसके तहत किसी गलती पर वो अपने अफराद को सजावार करार देकर माशरे के बाकी लोगों को इंसाफ फराहम करते हैं। यानी कानून वो कुव्वत है जो किसी मुआशरे को मुकम्मल कंट्रोल में रखती है। वो मुआशरा जहाँ कानून की हुक्मरानी नहीं होती, वो टूट फूट का शिकार रहता है। वहाँ खाना जंगी होती है, मारदाड़ होती है, लूट मार और बिल्कुल खाना जंगी की कैफियत हो जाती है। और वो आहिस्ता आहिस्ता वो कौमें, वो मुआशरे तबाही की तरफ बड़ी तेज़ी से जाते हैं। लेकिन वो मुआशरे जहाँ कानून मुकम्मल तौर पर हुक्मरान होता है, वो जिंदा मुआशरे हैं। उनकी फलाह बेहतर से बेहतर, उनके दिन बेहतर से बेहतर वो एक जिंदा मुआशरे के तौर पे इर्द गिर्द के लोगों में ज़िंदगी गुजारते हैं। अच्छा, ये ज़ाब्ते हर मुल्क और हर शहर के लोगों ने अपने मुताबिक बनाए हैं। बाज़ ज़ाब्ते बड़े अच्छे हैं, बाज़ ज़ाब्ते ऐसे हैं जो बस अच्छे हैं, बाज़ ऐसे हैं जो अच्छे नहीं भी हैं, लेकिन उस मुआशरे में प्रिवेल कर रहे हैं, लोग उन्हें कबूल कर रहे हैं। तो जो चीज़ को कबूल कर ले उसे कुछ नहीं कहा जा सकता, वो बहरहाल उनका एक ज़ाब्ता है। अच्छा, बाज़ मुआशरों में बड़े दिलचस्प कानून है, इतने कि आप जब सुनते हैं ना, वो तो आदी हो गए हैं, उन्होंने तो उस कानून को फॉलो करना है, लेकिन आप जब उस कानून के बारे में सुनते हैं तो आपको बाज़ औक़ात हंसी आती है कि ये कैसा कानून है। इटली बड़ा मशहूर मुल्क है, उसका एक शहर है मिलान। मिलान में कानून की किताबों में दर्ज है कि वहाँ का कोई शख्स ऐसा नहीं होगा जो अपने चेहरे पे हर वक्त मुस्कुराहट न रखे। वैसे तो मुस्कुराहट बड़ी ज़रूरी है, जब आप पब्लिक डीलिंग करते हैं तो आपको मुस्कुराते हुए हर एक से मिलना चाहिए। लेकिन ये कि आप जो मर्जी आपकी ज़हनी कैफियत हो, आप हर वक्त एक दूसरे को मुस्कुराते हुए मिलें, आपके चेहरे पे मुस्कुराहट नज़र आए, ये पाबंदी बड़ी अजीब है। उस शहर में हर शख्स पाबंद है हर वक्त हंसने का, मासवाए उन लोगों के जो किसी हॉस्पिटल में लोगों की इयालदारी के लिए, लोगों की को मरीज़ है उसको पूछ के चलिए जाएं। वहाँ हॉस्पिटल में आपको पाबंदी नहीं है, वहाँ आप मखमूम नज़र आएँ, लेकिन सारा दिन शहर में जब आप चलते हैं तो आपके चेहरे पे हर वक्त एक मुस्कुराहट रहनी चाहिए। ये पाबंदी है, और कानूनन अगर कोई शख्स मुस्कुराते हुए ना पाया जाए तो उसे $100 जुर्माना है। बड़ा सिंपल सा, या जुर्माना पे कर दे या मुस्कुराते रहे, और वहाँ हर शख्स आपको मुस्कुराता हुआ मिले। क्लियोपेट्रा मिस्र की एक बड़ी मशहूर मलका थी। क्लियोपेट्रा पे एक फिल्म बनी, तारीखी फिल्म थी, मिस्र के हवाले से सारी तारीखी दस्तावेज़ात और तारीखी बातें उसमें दर्ज थी। लेकिन हुआ ये कि उसका किरदार जो था एलिज़ाबेथ टेलर ने किया था। एलिज़ाबेथ टेलर क्लियोपेट्रा बनी थी। मिस्र वालों ने कहा जी क्लियोपेट्रा जो है उसका किरदार एलिज़ाबेथ टेलर ने किया है, और वो बुनियादी तौर पर एक यहूदी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, और यहूदियों के
ہمارے علاقے میں چونکہ ممانعت ہے اس لیے وہ فلم ہمارے ہاں نہیں لگے گی، چنانچہ قانونی طور پر اس فلم کے مصر میں نمائش پر پابندی لگا دی گئی، صرف اس لیے کہ جو فلم کی ہیروئن تھی البت ٹیلر وہ کبھی یہودی رہی تھی یا اس کے فور فادرز یہودی تھے۔ امریکہ کی ریاست نیو میکسیکو کے علاقے میں ایٹم بم بن رہا تھا، تو جب ایٹم بم بن رہا تھا تو انہیں ڈر تھا کہ جو کاغذ ہم لکھتے ہیں ان میں فالتو کاغذ ہم پھینک دیتے ہیں، ان سے کچھ چیز کو بندہ پڑھ کر باہر جا کر بیان نہ کر دے، چنانچہ انہوں نے جتنے ملازم رکھے ہوئے تھے خاص طور پہ جو صفائی کا کام کرتے تھے ان ساروں پہ شرط یہ تھی کہ وہ مکمل ان پڑھ ہوں، تو بیسک کوالیفیکیشن ان کی یہی تھی کہ میں نوکری کے لیے گیا ہوں، کیا پڑھ رہے ہو؟ بالکل کچھ نہیں، قرآن پڑھو، تو آپ کو ملازمت مل جاتی تھی، ورنہ قانونی طور پہ آپ اس ملازمت کے قابل نہیں تھے۔ آسٹریلیا میں ایک ریاست ہے کوئنز لینڈ، عرصہ ہو گیا لوگوں نے گھوڑے رکھنے بند کر دیے، لیکن وہاں اب بھی شوقین لوگ گھوڑے رکھتے ہیں، چنانچہ وہاں اگر کوئی ہوٹل آپ کھولنا چاہیں تو پابندی ہے کہ ہوٹل کے باہر ایک ریلنگ لگائیں گے، جس ریلنگ کے ساتھ گھوڑے باندھنے کا انتظام ہوگا۔ آج بھی آپ اگر کوئی ہوٹل کھولنا چاہیں تو قانونی طور پہ آپ نہیں کھول سکتے تا وقت ہے کہ آپ نے باہر ریلنگ نہ لگائی ہوگی اور اس کا ثبوت نہ دیں گے۔ ایک ہارٹ فورڈ کا علاقہ ہے، امریکہ کی ایک ریاست کا کیپٹل ہے ہارٹ فورڈ، اس میں عجیب پابندی ہے کہ کوئی شخص اتوار کے دن سنڈے کے دن اپنی بیوی کا منہ چوم نہیں سکتا، یہ بوسہ لینا قانوناً جرم ہے، اگر کوئی بیوی شکایت کر دے کہ آج سنڈے کے دن اس نے میرے ساتھ یہ حرکت کی ہے تو خاوند فوری طور پر سزاوار قرار دے گا۔ میسیچوسٹ امریکہ کی ایک اور بڑی مشہور ریاست ہے، وہاں کے کچھ علاقوں میں کچھ قانونی طور پر پابندی ہے کہ کوئی شخص اس وقت تک خراٹے نہیں، ہمارے یہاں تو خراٹے ابھی بیٹھے تو خراٹے آنے شروع ہو گئے، وہاں خراٹے جو بندہ لینا چاہ رہا ہے یا تھوڑا سا آرام کرنا چاہتا ہے اس کے لیے لازم ہے کہ وہ ساری کی ساری کھڑکیاں جو ہیں انہیں پوری طرح بند کر دے۔ وہاں ایک اور ہے کہ بعض علاقوں میں کہ سونے سے پہلے پوری طرح غسل کرنا لازمی ہے، اگر آپ نے غسل نہیں کیا تو قانونی طور پہ آپ مجرم ہیں کہ آپ اس کے بغیر غسل کے سو گئے۔ اچھا، کنٹکی اس کے بالکل اپوزٹ ہے، کنٹکی میں آپ ساری عمر نہ نہائیں، مائنڈ نہیں کرے گا، لیکن سال میں ایک دفعہ نہانا آپ کے لیے قانوناً لازمی ہے۔ ایک آخری مزے کی چیز کہ ورلڈ وار 2 میں جولائی 18 1943 کو انہوں نے کہا کہ کوئی شخص جو بیکری والا ہے نا وہ سلائسڈ، وہ جو ڈبل روٹی آپ لیتے ہیں وہ اس کے سلائس کاٹ کے نہیں دے گا، بلکہ فل لوف جو ہے نا وہ بیچے گا، لوگ گھر جا کے کاٹے، وہاں کوئی نہیں کاٹ سکتا۔ اب یہ آج تک نہیں، یہ قانونی طور پر پابندی لگ گئی، آج تک یہ نہیں پتہ چل سکا کہ وہ فل لوف اور سلائس لوف میں کیا فرق تھا اور اس نے جنگ پہ کیا فرق ڈالا، لیکن بہرحال انہوں نے کہا جنگ کے دوران کوئی سلائسڈ ڈبل روٹی نہیں بیچے گا بلکہ فل لوف، چنانچہ وہ بکتی رہی، جنگ کے بعد کہیں جا کے وہ پابندی ختم ہوئی۔ تو یہ عجیب و غریب لا تھے جو ہر ملک میں تھے اور وہاں کے لوگ مانتے ہیں، تو ٹھیک ہے، آپ کے شاید ویسی بات ہو تو آپ ہنسنا شروع کر دیں، یار یہ کوئی پابندی ہے، آپ کو نہیں، لیکن وہاں وہ چونکہ لوگوں نے قبول کی ہوئی ہے اس لیے وہ قانوناً ٹھیک ہے۔ تو اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔